السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیے آج کا سبق ہے آپ کا تختی نمبر 23 اقلاب، تنوین اور نون ساکن کا آج یہ تیسرا قاعدہ ہے۔ الحمدللہ آپ دو پڑھ چکی ہیں، پہلے اظہار کا آپ نے پڑھا، اس کے بعد آپ نے اخفا کا پڑھا۔ آج آپ کا قاعدہ ہے اقلاب کا۔ تو سب سے پہلے آپ نے اس کا نام یاد کرنا ہے، تنوین نون ساکن کا تیسرا قاعدہ اقلاب کا ہے۔ پھر اقلاب کی تعریف یاد کرنی ہے آپ نے۔ چلیے شروع کرتے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقلاب کی تعریف، تنوین یا نون ساکن کے بعد اگر با آئے تو تنوین اور نون ساکن کی آواز کو چھوٹے سے میم میں بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو اقلاب کہتے ہیں۔ آپ نے یہ تعریف یاد کرنی ہے، تنوین یا نون ساکن کے بعد اگر با آئے تو تنوین اور نون ساکن کی آواز کو چھوٹے سے میم میں بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو اقلاب کہتے ہیں۔ مثلاً جیسے اس کا ایک ایگزامپل بھی آپ نے یاد کرنا ہے، تو سب سے پہلے ہم اس کی روان پڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد اجرا دیکھتے ہیں۔ جیسے من بخل لنسفعا بالناصیہ من بین الصلب کرام بررہ من بعد مطہرۃ بأیدی سفرہ بذنبہم خبیر بما تعملون سمیع بصیر۔ اور اگر آیت کریں گے تو سمیع بصیر، سمیع بصیر۔ را کو آپ نے یہاں باریک پڑھنا ہے۔ کَلَّا لَيُنبَذَنَّ عَلِیمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ رَجْعٌ بَعِیدٌ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَىٰ۔ اس طرح سے آپ نے روان پڑھنی ہے۔ اب اجرا دیکھیے، میم متحرک ہے، نون ساکن کے بعد با آ رہا ہے، تو نون ساکن کی آواز کو چھوٹے سے میم میں بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو اقلاب کہتے ہیں۔ با متحرک ہے، خا متحرک ہے، لام متحرک ہے۔ من بخل، نیکسٹ ایگزامپل دیکھیے اس کا اجرا۔ لام متحرک ہے، نون متحرک ہے، سین حرف ساکن ہے، فا متحرک ہے، عین پر تنوین ہے، تنوین کے بعد با آ رہا ہے، تو تنوین کی آواز کو چھوٹے سے میم میں بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ پڑھیں گے۔ با متحرک ہے، الف لام کے بعد حروف شمسی میں سے نون آ رہا ہے، تو الف لام کو نہیں پڑھیں گے، بلکہ پہلے والے حرف با سے نون کو ملا کر پڑھیں گے۔ نون پر غنہ ہوگا، نون پر الف مدہ بھی ہے، صاد متحرک ہے، یا متحرک ہے،
गोलता पर वक्फ करना हो तो गोलता गोलता नहीं रहती बल्कि वो हाय साकिना बन जाती है। जैसे लनस्फ़अम बिन्नासिया। इसका इजरा देखिए, मीम मुतहर्रिक है, नून साकिन के बाद बा आ रहा है तो नून साकिन की आवाज को छोटे से मीम में बदलकर गुन्ना और इक्फा के साथ पढ़ेंगे। बा पर या लीन हो रहा है। नून मुतहर्रिक है, अलिफ लाम के बाद हुरूफ शम्सी में से स्वाद आ रहा है तो अलिफ लाम को नहीं पढ़ेंगे बल्कि स्वाद को पहले वाले हर्फ नून से मिलाकर पढ़ेंगे। स्वाद मुतहर्रिक है, लाम हर्फ साकिन है, बा मुतहर्रिक है। मिम बैन सुल्बी। इसका इजरा देखिए, काफ मुतहर्रिक है, अलिफ से पहले रा पर जबर यानी अलिफ मद्दा, मीम पर तनवीन, तनवीन के बाद बा आ रहा है तो तनवीन की आवाज को छोटे से मीम में बदलकर गुन्ना इक्फा के साथ पढ़ेंगे। बा मुतहर्रिक है, सादी रा पर जबर है तो पुर होगी, रा मुतहर्रिक है तो ये भी पुर होगी। गोलता पर वफ करना हो तो गोलता गोलता नहीं रहती बल्कि हाय साकिना बन जाती है। जैसे किरामिम बररा। मीम मुतहर्रिक है, नून साकिन के बाद बा आ रहा है तो नून साकिन की आवाज को छोटे से मीम में बदलकर गुन्ना इक्फा के साथ पढ़ेंगे। बा मुतहर्रिक है, आइन हर्फ साकिन है, दाल मुतहर्रिक है। मिम बादी आयत करेंगे तो मिम बाद। मीम मुतहर्रिक, तो मुतहर्रिक, हाँ पर हाँ मुशद्दद है तो 2 बार पढ़ा जाएगा। रा मुतहर्रिक है तो पुर होगी और ता पर तनवीन, तनवीन के बाद बा आ रहा है तो तनवीन की आवाज को छोटे से मीम में बदलकर गुन्ना इक्फा के साथ पढ़ेंगे। इसको इक़लाब कहते हैं, यानी यहाँ इक़लाब हो रहा है। बा मुतहर्रिक है, यहाँ पर या लीन है, हमजा पर मतलब या साकिन से पहले हमजा पर जबर है तो यहाँ पर लीन हो रहा है और यहाँ या मद्दा है। सीन मुतहर्रिक है, फा मुतहर्रिक है, रा मुतहर्रिक है तो पुर होगी। गोलता पर वफ करना है तो गोलता गोलता नहीं रहती बल्कि हाय साकिना बन जाती है। मुतहहरतिम बिअयदी सफरा। उम्मीद करती हूँ ये इजरा आपके समझ में आया होगा। इसका इजरा मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ कि इसकी तैयारी आप करें। सेम ऐसे ही इजरा होगा जैसे मैंने आपको ऊपर करके बताया। और इस कायदे की आसान पहचान ये है कि इसमें तनवीन और नून साकिन के बाद आपको छोटा सा मीम नजर आएगा तो यहाँ पर आपने गुन्ना इक्फा करके पढ़ना होता है। तनवीन और नून साकिन की आवाज को मीम में कन्वर्ट कर देते हैं तो ऐसा लगता है कि मीम की आवाज आ रही है। जैसे मम बखिला, इस तरह से आपने इसके एग्जाम्पल्स भी याद करने, इसकी डेफिनेशंस को अच्छी तरह से याद करना है। उम्मीद करती हूँ आज का सबक आपकी समझ में आ गया होगा। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। खुसूसी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।